बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। हम तमाम लोग अपने दाखिली मामलात में इतने मगन हो चुके हैं कि हमें अंदाज़ा ही नहीं है कि 3 अगस्त 2025 जो गुज़श्ता रोज़ गुज़र गया, उस 3 अगस्त को मुसलमानों के क़िबला अव्वल के अंदर क्या हुआ। वजह सिर्फ एक है कि हम लोग अपने दाखिली इंतशार में हैं, हम लोग अपने दाखिली मामलात में इस हद तक मगन हैं कि हमें अंदाज़ा नहीं हो रहा कि जिन जगहों की हिफाजत हमारा अव्वलीन फ़र्ज़ होना चाहिए और जिन जगहों के ऊपर नज़र रखते हुए उनके बारे में पॉलिसीज़, उनके बारे में इजलास होने चाहिए, उनके लिए एक आवाज़ बुलंद होनी चाहिए। बदकिस्मती से हम लोग अपने मामलात की वजह से उन तमाम चीज़ों को फ़िलहाल ऐसा लगता है कि शायद इग्नोर कर चुके हैं। 3 अगस्त 2025 जो गुज़श्ता रोज़ गुज़र गया, मुसलमानों के क़िबला अव्वल में हमने देखा कि रक़्स हुआ और वहाँ पर परचम बरदारी की तकरीब भी की गई। सहूनी हुकूमत ने जो वहाँ पर किया उसके लिए यकजुबान होना बड़ा ज़रूरी है, और ये तब हमें अंदाज़ा होता है जब सबसे पहली आवाज़ ईरान के अंदर से उठती है और इसे काबिल मुज़म्मत गर्दाना जाता है। हुआ कुछ यूँ कि 3 अगस्त को बेन गोयर, जो कि इज़राइल के नेशनल सिक्योरिटी के वज़ीर हैं, बेन गोयर की क़यादत में मुसलमानों के क़िबला अव्वल यानी कि मस्जिद अक्सा के अहाते में यहूदियों की बड़ी तादाद नज़र आई, और ग़ालिबन एक अंदाज़े के मुताबिक बताया जा रहा है कि 4000 के करीब ये इज़राइली आबादकार थे जो मस्जिद अक्सा के अहाते में गए। अब अहाते में जाने के 3 मकासद थे। एक तो अपनी इबादत कर सकें, दूसरा वहाँ पर एक ख़ास किस्म का उनका रक़्स है, वो रक़्स किया गया और परचम बरदारी भी की गई। एक नई पॉलिसी है जिसको लॉन्च किया गया है और ये इज़राइली आबादकारों के लिए ये पॉलिसी बनाई गई है। इस पॉलिसी के अंदर ये दर्ज किया गया है कि जितने भी इज़राइली आबादकार होंगे वो बग़ैर किसी तगोदो के, बग़ैर किसी रुकावट के, वो मस्जिद अक्सा के अहाते में जाके या मस्जिद अक्सा के अंदर जाके अपनी मर्ज़ी के मुताबिक वहाँ पर परचम बरदारी भी कर सकते हैं, वहाँ पर उनको इबादत का हक़ भी है, और वहाँ पर जो उनका ख़ास एक सकाफ़ती रक़्स है वो भी किया जाएगा। और कल बेन गोयर की क़यादत के अंदर मस्जिद अक्सा के अहाते के अंदर यही सब कुछ हुआ। 4000 के करीब इज़राइली आबादकार वहाँ पर गए और ये सब कुछ जो है वो देखा गया। सबसे पहली मज़म्मत जो है वो ईरान के अंदर से आई। गो के और भी दीगर इस्लामिक मुल्क हैं, सऊदी अरब ने इसकी मज़म्मत की, उर्दन ने इसकी मज़म्मत की, लेकिन जो पहली आवाज़ आपको कलमा हक़ के ऊपर नज़र आती है वो ईरान की आपको आवाज़ नज़र आती है कि ईरान ने इसके ऊपर शदीद मज़म्मत की। अब ये हमें वाज़े नज़र आने लग गया है कि फ़लस्तीन के लिए बेशबहा डील्स हैं, बेशबहा ऐसे प्लान्स हैं जो कि मुसलमान ममालिक की तरफ से पेश किए गए, बेशबहा मुआहिदों के ऊपर हमास भी इस वक्त एग्री करने को तैयार है। लेकिन ऐसा लगता है कि इज़राइल ये तय कर चुका है कि उसने मुसलमानों की शनाख्त को ख़त्म करना है, और मुसलमानों की शनाख्त का जो एक वाहिद हिस्सा है वो यरूशलेम है। यरूशलेम के अंदर अगर वो इस्लामी शनाख्त को ख़त्म करता है, मिटाने की कोशिश करता है, तो उसके हमें कुछ इस वक्त पॉलिसीज़ और उनके इक़दामात नज़र आ रहे हैं कि वो इसी तरफ गामज़न भी हैं। और ये सब कुछ इसलिए भी हो रहा है और इसी वजह से भी हो रहा है कि मुसलमानों के जो जज्बात हैं, मुसलमानों के जो एहसासात हैं, उनको भड़काया जा सके, उनको मजरूह किया जा सके। और इज़राइल यके बाद दीगरे ऐसे बेशबहा इक़दामात कर रहा है जिसकी वजह से मुसलमानों के दिलों पर ये तमाम इक़दामात जो हैं वो गिरा गुज़रते हैं। अब हमने ये भी देखा कि ईरान की तरफ से ना सिर्फ मज़म्मत आई, बल्कि ईरान को याद रखना चाहिए कि इस वक्त भी धमकियों का सामना है, और धमकियों की एक वजह यह है कि ईरान जो बड़ी आवाज़ें उठा रहा है, ईरान चुप कर जाए, खामोश हो जाए, ये धमकियाँ इसीलिए ईरान को दी भी जा रही हैं। ईरानी सदर का जो दौरा पाकिस्तान है वो कई लिहाजों से अहम है। एक तो मुसलमानों के साथ हम आहंगी, मुसलमान ममालिक के साथ यगानगत, और पाकिस्तान के साथ उनकी जो कुर्बत है वो ये जाहिर करती है कि मुसलमानों के मामलात के अंदर पाकिस्तान, ईरान, सऊदी अरब, इन तमाम के जज्बात यकसां हैं। तुर्की इसके अंदर शामिल है, उर्दन इसके अंदर शामिल है, और किसी को इतनी इजाज़त नहीं दी जाएगी कि वो मुसलमानों के जज्बात को भड़काए या उनके एहसासात को मजरूह करने की कोशिश करे। अब ईरान के ऊपर पहले हमने देखा कि 12 रोज़ा एक तरफा जंग मुसल्लत की गई और ईरानी कौम ने अपनी हुकूमत के साथ मिलके उस जंग का मुंह तोड़ जवाब दिया। उसके बावजूद ईरान के जोहरी प्लान को लेके और अब ईरान को लेके अब उनको धमकियों का सिलसिला अभी जारी है। ये धमकियां ना सिर्फ इजराइल की तरफ से आ रही हैं, बल्कि इन धमकियों में अमेरिका का किरदार भी हमें नज़र आ रहा है। अब कई मुस्लिम दुश्मनियों के साथ जो है वो ईरान के ऊपर लफ्ज़ी गोलाबारी भी की गई है, और हमें याद रखना चाहिए कि इन धमकियों के सिलसिले के अंदर अभी इतवार के रोज़
ایک کانفرنس بھی ہوئی اور وہاں پر یہ بتایا گیا کہ کس طرح سے ایران کو دھمکایا جا رہا ہے، خاموش کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور جو ان کے جنرل حاتمی ہیں انہوں نے اتوار کے روز یہ اپنا سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے کہ معجزانہ طور پہ ان تمام دھمکیوں کا پہلے بھی مقابلہ کیا، اب بھی مقابلہ کریں گے، اور آئندہ مستقبل میں اگر کوئی جنگ ہم پر مسلط کی گئی تو ہم اس کا بھی مقابلہ کریں گے، اور بغیر کسی حمایت کے کریں گے، بغیر کسی ملک کی مدد کے کریں گے۔ یہ وہ ایک عزم ہے جو مسلمانوں کے لیے ہمیں ایران کے اندر سے نظر آتا ہے، اور یہ نظر آتا ہے کہ فلسطین میں جو غزہ کے مسلمانوں کی نسل کشی کا سلسلہ اسرائیل نے جاری رکھا ہوا ہے، امریکہ اس کے اندر معاونت کر رہا ہے، پوری مغرب اس کے اوپر خاموش ہے، اسلامک دنیا سے اس کے اوپر آواز اٹھ رہی ہے، وہ اس کی حمایت بھی جاری رکھیں گے، یہ بھی انہوں نے اعلان کیا ہے۔ اب آپ کے سامنے ایک چیز یہ بھی رکھتے ہیں کہ ایران کو اپنے دیگر ملکوں سے توڑنے کے لیے جو اس کے اوپر لفظی گولہ باری کی گئی، اس میں اب ایران کو جو ایک تانے تشنے دیے جا رہے ہیں، وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی چائنا تمہارا بڑا قریبی دوست تھا، تو چائنا نے اس جنگ میں تمہاری مدد نہیں کی، روس تمہارا بڑا اچھا اہم اتحادی ہے، پاورفل ہے، طاقتور ہے، اس کے پاس ہتھیاروں کی ایک بڑی لمبی کھیپ ہے، گولہ بارود ہے، اس نے بھی اس جنگ میں 12 روزہ جنگ میں ایران کی مدد نہیں کی۔ اب اس کا منہ توڑنے کے لیے جو IRGC کے نائب کمانڈر ہیں انہوں نے اس کے اوپر بات کی ہے، اور IRGC کے نائب کمانڈر نے یہ واضح کیا ہے، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ چائنا اور روس کا ہمیں تانا ضرور دیں، لیکن یہ یاد رکھیں کہ چائنا اور روس کے ساتھ جو ہمارے 20-25 سالہ معاہدے چل رہے ہیں، ان معاہدوں کے اندر باہمی دفاع تو شامل ہے، اس کے اندر گولہ بارود ہتھیاروں کی خرید و فروخت بھی شامل ہے، لیکن ان معاہدوں میں کہیں یہ درج نہیں کیا گیا کہ ہم پہ کوئی جنگ مسلط کی جائے گی یا جنگی حالات کے اندر چائنا یا روس میں سے کوئی ملک آ کر ہماری مدد کرے گا۔ وہ کہتے ہیں بالکل ایسے ہی ایران نے بھی جو معاہدے کیے ہیں روس کے ساتھ، اب روس اور یوکرین کی جنگ چل رہی ہے، اس میں ایران نے روس کی مدد نہیں کی، کیونکہ ہمارے معاہدوں میں باہمی دفاع شامل ہے، ہتھیاروں کی خرید و فروخت شامل ہے اور دیگر معاملات ہیں، لیکن یہ کہیں پر بھی ہم نے درج نہیں کرایا کہ اگر ایک دوسرے کے اوپر جنگ مسلط ہو جاتی ہے تو ہم ایک دوسرے کی مدد کریں گے۔ اکانومی کے لحاظ سے ہم ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، لیکن یہ کہیں نہیں ہے کہ جنگ مسلط ہوگی تو جی ہماری مدد کے لیے کوئی دوسرا ملک آئے گا۔ اور یہ بھی انہوں نے واضح کیا کہ اب مزید بھی اگر کسی جنگ کی طرف بڑھتے ہیں تو ہم اپنی قوم کے ساتھ مل کے اس جنگ کو شکست دیں گے، لیکن کسی بھی دوسرے ملک سے، خواہ وہ ہمارا اتحادی ہی کیوں نہ ہو، کسی بھی مدد کی ہم اپیل نہیں کریں گے۔ اب واحد حل کیا ہے؟ کل سے دل گرفتہ ہے کہ کس طرح سے مسجد اقصیٰ کے احاطے کے اندر یہ سب کچھ ہوا۔ یہ ایک پالیسی نہیں ہے، اس کے بعد بھی کئی ایسی پالیسیز ہیں جو بنے گی۔ اب معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ اس کے حل کی طرف بڑھنا ہے۔ حل یہ ہمیں کرنا ہوگا کہ جتنا بھی مسلمان ممالک ہیں جو طاقتور ہیں، ان کا ایک نئے اتحاد کی طرف بڑھنا ہوگا، اور یہ اتحاد جو ہے خالی لفظوں میں یا ٹیبل ٹاک کے لیے نہیں ہونا چاہیے۔ اس اتحاد کے اندر ہر اس غیر انسانی سلوک کے خلاف نہ صرف آواز بلکہ مل جل کر آگے بڑھنا ہوگا تاکہ ان چیزوں کو روکا جا سکے، کیونکہ اسرائیل کا جب سے وجود ہوا، اپنے وجود سے آج تک اس نے کس طرح سے غیر انسانی سلوک روا رکھے ہیں، کس طرح سے وہ جارحیت کرتا ہے، اور خاص طور پہ وہ چن کے ٹارگٹ کرتا ہے مسلمان ممالک کو۔ اب ایک نیا مسلم اتحاد نہ صرف بننا چاہیے بلکہ اسرائیل کے خلاف جو ہے اس کی ناک میں دم کرنے کے لیے اور اسرائیل کو اس کی اوقات یاد دلانے کے لیے اس مسلم اتحاد کو آگے بڑھنا ہوگا۔ اس میں پاکستان شامل ہو سکتا ہے، ایران شامل ہو سکتا ہے، ترکیہ اس کے اندر شامل ہو سکتا ہے، سعودی عرب اس کے اندر شامل ہو سکتا ہے۔ اب یہ مل کر فیصلہ کرنے کا وقت آن پہنچا ہے، کیونکہ ایک کے بعد دوسرا اور دوسرے کے بعد تیسرے اسلامک ملک کے اوپر اسرائیل اسی طرح سے غیر انسانی سلوک اور جارحیت کو رواں رکھے ہوئے ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔